बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टैलेंट न्यूज। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। मैं हूं कदर रियाज। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। दुनिया सुन ले, पाकिस्तान खित्ते का महफूज तरीन मुल्क है। आर्मी चीफ का बड़ा बयान। यूनानी सफीर से मुलाकात में जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना था कि पाकिस्तान सियाहत, कारोबारी सरगर्मियां और खेलों के लिए बेहतरीन और महफूज है। आर्मी चीफ का मजीद कहना था, अफगानिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल और खित्ते में अमन के लिए आलमी बरादरी का ताउन चाहिए। यूनानी सफीर ने अफगानिस्तान से लोगों के महफूज इनकला पर पाकिस्तान के किरदार को सराहा। लाहौर समेत 6 शहरों में कोरोना पाबंदियां कल से खत्म। मुल्क भर में उमूमी पाबंदियां 30 सितंबर तक नाफिज रहेंगी। असद उमर की जेर सदारत NCOC के इजलास में अहम फैसले। फैसलाबाद, मुल्तान, सरगोधा, गुजरात और बन्नू में कोरोना पाबंदियां हटा दी गईं। NCOC ने वैक्सीनेशन ना कराने वालों को भी खबरदार कर दिया। 1 अक्टूबर से पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफर, होटल, रेस्टोरेंट, शादी हॉल में भी दाखिले की इजाजत नहीं होगी। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं, न्यूजीलैंड का दौरा मंसूख करना हाइब्रिड वॉर का मंसूबा है। आप एब्सोल्युटली नॉट कहेंगे तो कीमत चुकानी पड़ेगी। काबीना इजलास पर ब्रीफिंग देते हुए फवाद चौधरी का कहना था, इलेक्शन इस्लाहात को आगे लेकर बढ़ना होगा। नई मर्दमशुमारी 18 माह में मुकम्मल की जाएगी। वजीर इत्तलात ने मजीद कहा, उज़्बेकिस्तान को बिजनेस वीजा लिस्ट में शामिल किया जा रहा है। कराची और गवादर को मज़ार शरीफ और फिर ताशकंद को रेलवे के जरिए जोड़ना चाहते हैं। फवाद चौधरी का कहना था कि ईरानी, तुर्किश, कैनेडियन फिल्मों को सिनेमा में चलाने की इजाजत दे रहे हैं। कोरोना केसेस में कमी हो रही है, चाहते हैं सिनेमा घरों को खोला जाए। इस हवाले से NCOC से बात चल रही है। सिनेमा को बिजली और टैक्सेस में रियायत दी जाएगी। वफाकी काबीना का टिकटॉक को बंद रखने का भी फैसला। रमीज राजा न्यूजीलैंड और इंग्लैंड क्रिकेट टीम के दौरे पाकिस्तान की मनसूखी पर बरहम। होम सीरीज न्यूट्रल वेन्यू पर ना खेलने का ऐलान। चेयरमैन PCB कहते हैं, हम एशिया का नया ब्लॉक बना सकते हैं। हम किसी मैच का बॉयकॉट नहीं करेंगे। अपनी खुददारी और क्रिकेट के लिए सख्त फैसले करना होंगे। रमीज राजा का न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के इनकार के बाद एशियाई ब्लॉक बनाने का भी इंदिया। वर्चुअल कॉन्फ्रेंस करते हुए चेयरमैन PCB का कहना था, इस तरह ब्लॉक बनाकर रोका गया तो हम भी आगे चलकर किसी का लिहाज नहीं करेंगे। दौरे मनसूखी के तमाम मामलात ICC में उठाएंगे। न्यूजीलैंड और इंग्लैंड का दौरा पाकिस्तान मंसूख करने पर शेख रशीद का गुस्सा ठंडा ना हुआ। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर दाखिला ने कहा, क्रिकेट को ऐसा बना दिया गया है कि यही दुनिया का सबसे बड़ा मसला है। ख्वाबों की दुनिया में नहीं रहना चाहिए। न्यूजीलैंड के जाने के बाद वाज़े हो गया था, इंग्लैंड की टीम भी नहीं आएगी। फवाद चौधरी का न्यूजीलैंड और इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड के अचानक दौरे पाकिस्तान की मनसूखी के खिलाफ कानूनी चाराजोई का इंदिया। कहते हैं, क्रिकेट टीम के दौरों की मनसूखी से PTV को करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ। दोनों बोर्ड्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के लिए वकला से मशवरा करेंगे। कौमी टीम का मोराल बुलंद करने के लिए वजीर आजम जल्द खिलाड़ियों से मुलाकात करेंगे। ज़बीउल्लाह मुजाहिद कहते हैं, पाकिस्तान अफगानिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं कर रहा। अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए इमरान खान की कोशिशें काबिल सताइश हैं। तालिबान का एक बार फिर आलमी बरादरी से अफगानिस्तान की नई हुकूमत को तस्लीम करने का मुतालिबा। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने मजीद कहा, अफगानिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात पर जल्द काबू पा लेंगे। नई काबीना में अक़लियती बरादरी को शामिल किया जाएगा। 50 लाख लोगों को बेरोजगार कर दिया गया। जिंदगी उनके ऊपर तंग हो चुकी है और वो इस वक्त भीख मांगने पर मजबूर हैं। जनाब स्पीकर, कहां गई वो 1 करोड़ नौकरियां? 1 करोड़ नौकरियां, वो तो बड़ी दूर की बात है। आज गरीब के घर में चूल्हा ठंडा हो चुका है, उसके एक
घर का कमाऊ शख्स, माँ या वालिद, वो इस वक्त जनाब स्पीकर वो बाहर जाकर भीख मांग कर घरों का अपना वो एक वक्त की रोटी को पता नहीं किस तरह पूरा करते हैं। शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में जज्बाती खिताब, कहते हैं मुल्की मईशत का भट्टा बैठ गया, महंगाई ने लोगों के चूल्हे ठंडे कर दिए, तारीख में कभी इतनी महंगाई नहीं देखी, आसमान भी इनकी हरकतों पर रो रहा है, हुक्मरान बताएं 1 करोड़ नौकरियां कहां गईं, सफेद पोश आज भीख मांगने पर मजबूर हैं, ऑपोजिशन लीडर के गुस्सीले खिताब पर शीरी मजारी हुकूमत की मदद को आ गईं, कहती हैं जिन्होंने पेट फाड़ कर लूट मार का पैसा निकलवाना था वो खुद मार धाड़ करके मुल्क से भाग गए। वजीर आजम इमरान खान के मावनी खुसूसी ताबिश गौहर का इस्तीफा मंजूर। इमरान खान ताबिश गौहर की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं थे। ताबिश गौहर पर PSO, फेस्को और मुख्तलिफ पावर प्लांट्स में मंजूर नजर अफसरान तैनात करने का इल्जाम था। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ऑपोजिशन पर कड़ी तनकीद, कहते हैं माजी के हुक्मरानों ने जनूबी पंजाब समेत सूबे के हर पसमानदा जिले को नजरअंदाज किया, अवामी मंसूबों में लूट मार किस्सा पारीना बन चुकी है, PTI हुकूमत ने माजी की गलत रिवायत का खात्मा किया। वज़ीर आला पंजाब ने मजीद कहा, अब जाती नुमाइश नहीं बल्कि सिर्फ काम होता है, हम अमल करके दिखाते हैं, आज तक किसी के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई की और ना करेंगे। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि पाकिस्तान का मसला इंतखाबी इस्लाहात का नहीं, इलेक्शन चोरी का है। पाकिस्तान का आइन हर शहरी को वोट का हक देता है, किसी को अवामी राय बदलने का इख्तियार नहीं। एहसन इकबाल कहते हैं दबाव डालने के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर तौहीन आमेज हमले किए जा रहे हैं। EVM का मतलब धांधली की मशीन है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम ऑपोजिशन ने तजवीज नहीं किया था। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में नूरियाबाद पावर प्लांट रेफरेंस केस की समाअत, अदालत ने वजीर आला सिंध समेत तमाम शरीक मुल्जिमान को तलब कर लिया। 7 अक्टूबर को फर्द जुर्म आयद की जाएगी। लाहौर के इलाके मोहलनवाल में CTD की बड़ी कार्रवाई, कालादम तंजीम के 4 दहशतगर्द गिरफ्तार, दहशतगर्दों से डेटोनेटर और बारूदी मवाद बरामद। CTD हुकाम के मुताबिक खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन किया गया। दहशतगर्द लाहौर की अहम तंसीबात को निशाना बनाने की मंसूबाबंदी कर रहे थे। कोयटा में मनशियात फरोशों के खिलाफ पुलिस की बड़ी कार्रवाई, 250 से ज्यादा मनशियात फरोश गिरफ्तार, मुल्जिमान से भारी मिकदार में असलहा और बारूद भी बरामद। ऑपरेशन के दौरान पुलिस और मुल्जिमान के दरमियान फायरिंग का तबादला भी हुआ। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश, हर जगह पानी ही पानी। मुगलपुरा, लक्ष्मी चौक, ताजपुरा, बागबानपुरा, गवाल मंडी, रेलवे स्टेशन, डेविस रोड, गड़ी शाह समेत कई नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। सड़कों पर पानी जमा, ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, कसूर, खुशाब, सरगोदा, मुल्तान, फैसलाबाद में भी जल थल एक हो गया। जहलम में भी तेज हवाओं के साथ बारिश। सिंध भर में जुमेरात तक मूसलाधार बारिशों की पेशगोई। महकमे मौसमियात के मुताबिक पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाकों में मजीद बारिशों का इम्कान। मुल्क भर में कोरोना की चौथी लहर, मजीद 81 जानें निकल गई। 24 घंटों में 1897 अफराद में वायरस की तस्दीक। मुस्बत केसेस की शरह 6% से कम होकर 4% रह गई। कोरोना थमा नहीं कि डेंगू भी आ गया। कराची और लाहौर में डेंगू मरीजों में मुसलसल इजाफा। कराची में अब तक 1300 से ज्यादा मरीज डेंगू का शिकार। पंजाब में डेंगू के 20 मरीज मुख्तलिफ अस्पतालों में जेरे इलाज। लाहौर के अस्पतालों में 23%, लेबोरेटरीज में 77% डेंगू केसेस की तस्दीक हो गई।
پاکستانی طالبہ کا بڑا اعزاز، ہالینڈ کی حکومت نے فجر خان کو ویکسینیشن سفیر مقرر کر دیا۔ لاہور سے تعلق رکھنے والی فجر خان نوجوانوں میں کرونا کے خلاف شعوری مہم اجاگر کرنے کے لیے کام کریں گی۔ کویت میں قومی ایئر لائنز کے فلائٹ آپریشن پر پابندی کا معاملہ، پی آئی اے کو اجازت نہ ملی تو کویتی ایئر لائنز بھی پاکستان نہیں آ سکیں گی۔ سول ایوییشن اتھارٹی نے حکام کو خبردار کر دیا۔ پاکستان سول ایوییشن اتھارٹی نے کویت کے لیے فلائٹ آپریشن بحال کرنے کے لیے خط لکھا تھا، جس کا کویتی حکام نے اب تک کوئی جواب نہیں دیا۔ کویتی ایئر لائنز بحال نہ ہونے پر پابندی کا اندیا دیا گیا۔ مہنگائی کی ستائی عوام پر، پیٹرول بم کے بعد بجلی گرانے کی بھی تیاریاں۔ بجلی 2 روپے 7 پیسے فی یونٹ مہنگی ہونے کا امکان۔ سی سی پی اے نے قیمت میں اضافے کی سمری نیپرا کو بھجوا دی۔ سمری کی منظوری کی صورت میں صارفین پر 25 ارب روپے کا بوجھ پڑے گا۔ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں دنیا کے سامنے رکھیں گے۔ بھارت امن چاہتا ہے تو کشمیر میں مظالم بند کرے، وادی میں 5 اگست جیسے غیر آئینی اقدامات کو واپس لے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی نیو یارک میں میڈیا سے گفتگو، کہا پرامن افغانستان خطے کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ افغانستان میں صورتحال کشیدہ ہوئی تو پاکستان سب سے زیادہ متاثر ہوگا۔ وزیر خارجہ نے مزید کہا، افغانستان کے منجمد اثاثوں کو افغانوں کے لیے کھولنا بہتر ہوگا۔ افغانستان کو انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امدادی سامان کی ترسیل جاری۔ تورخم کے راستے مزید امدادی سامان افغانستان پہنچ گیا۔ سامان میں آٹا، چینی، چاول، تیل اور دیگر اشیاء قرونوش شامل ہیں۔ سفیر منصور خان کے مطابق امدادی سامان ننگرہار میں مولوی مبریز نے وصول کیا۔ اور افغانستان کی نئی عبوری کابینہ میں توسیع، پنجشیر کے تاجر حاجی نور الدین عزیزی عبوری وزیر تجارت مقرر، حاجی گل محمد نائب وزیر سرحدی امور تعینات، انجینئر نجیب اللہ وزیر برائے ایٹمی توانائی ہوں گے، بغلان کے تاجر حاجی محمد بشیر نائب وزیر تجارت تعینات، ڈاکٹر لطف اللہ خیر خواں وزارت اعلیٰ تعلیم کے معاون مقرر، ڈاکٹر کلندر عباد کو عبوری وزیر صحت مقرر کر دیا گیا۔ ویلکم بیک، ہیڈ لائنز آپ نے جانی اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ پاکستانی طالبہ فجر خان کا بڑا اعزاز، فجر خان ہالینڈ کی ویکسین سفیر مقرر، کہتی ہیں کرونا وبا کے خلاف شورا مہم میں نوجوان میرا ساتھ دیں۔ تفصیلات لاہور سے عبد الرحمان کی اس رپورٹ میں۔ لاہور کی طالبہ فجر خان کو ہالینڈ کی ویکسین سفیر مقرر کیا گیا ہے۔ اپنے ہالینڈ دورے کے موقع پر نوجوان اور تارکین وطن طبقے میں کرونا ویکسین نہ لگوانے کا رجحان دیکھ کر فجر خان نے میئر کو خط لکھا، جس پر ڈچ پبلک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے فجر خان کو کرونا وبا کے خلاف شعوری مہم اجاگر کرنے پر سفیر مقرر کر دیا۔ فجر خان سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے کرونا وبا کے خلاف اپنا پیغام پہنچا رہی ہیں۔ فجر خان کا کہنا ہے کہ کرونا کو شکست دینے کے لیے نوجوانوں کو ویکسین لگوانا ہوگی۔ نوجوان وبا کے خلاف ان کے ساتھ مل کر جدوجہد کریں۔ ویکسین لگوانے کے عمل سے گزر کر نوجوان نسل کرونا کو تیزی سے شکست دے سکتے ہیں۔ ویکسین واحد عمل ہے جس سے دنیا کی رونقیں واپس لوٹائی جا سکتی ہیں۔ 2 سال کی عمر سے ہالینڈ میں مقیم فجر خان گزشتہ سال اپنے وطن پاکستان لوٹ چکی ہیں۔ فجر خان لاہور کے معروف نجی اسکول کی ہیڈ گرل بھی ہیں اور خود بھی ویکسین کے عمل سے گزر چکی ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عبد الرحمان، ٹیلن نیوز، لاہور۔ کراچی کے باشندے اس وقت کورونا کی وبا سے نمٹنے میں مصروف ہیں کہ ان پر ڈینگی کی وبا بھی ٹوٹ پڑی۔ ڈاکٹروں نے بھی خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ تفصیل جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کراچی میں کرونا کے بعد اب ڈینگی کے وبا بھی تیزی سے پھیلنے لگی۔ سرکاری و نجی اسپتالوں میں روزانہ ڈینگی میں مبتلا مریضوں کی بڑی تعداد میں آمد جاری ہے۔ جناح اسپتال میں 15 مریض زیر علاج، جبکہ ایک ہفتے میں 7 اموات ہو چکی ہیں۔ سول اسپتال میں 12 اور نجی اسپتالوں میں 16 مریض زیر علاج ہیں۔ اس سلسلے میں ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ مریض تیز بخار کے ساتھ ناک اور منہ
میں خون جاری ہونے کے علامات کے ساتھ آتے ہیں۔ سندھ ڈینگی کنٹرول سیل مکمل طور پر غیر فعال ہے، جبکہ 20 روز کا کوئی ڈیٹا بھی دستیاب نہیں۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ ڈینگی کنٹرول سیل کی ڈیٹا کی بنیاد پر ڈینگی سے متاثرہ علاقوں کی نشاندہی اور اس پر مہم کی جاتی ہے۔ حکومت فوری طور پر ڈینگی کنٹرول کے لیے مؤثر اقدامات کرے۔ ڈاکٹروں نے وارننگ دی ہے کہ اگر 2 ہفتوں میں اقدامات نہ کیے گئے تو ڈینگی وبا بے قابو ہو سکتی ہے۔ اور آپ کو بتائیں، تافتان کے تاجروں کے مسلسل احتجاج کے بعد پاک ایران دوستی گیٹ تجارت کے لیے کھول دیا گیا۔ علاقے میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پاک ایران سرحد پر واقع 0 پوائنٹ گیٹ کو بعض وجوہات کی بنا پر بند کر دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے علاقے میں پاک ایران تجارت ختم ہونے سے تجارتی سرگرمیاں معدوم ہو کر رہ گئی تھیں۔ تفتان کے تاجر بارہا اس پر احتجاج اور گیٹ کھولنے کا مطالبہ کرتے رہے۔ اب گیٹ کھلنے سے پورے علاقے میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ اس سلسلے میں اسسٹنٹ کمشنر و لیوز حکام نے ایرانی حکام سے ملاقات کی۔ ملاقات کے بعد دونوں ملکوں کے افسران نے باقاعدہ طور پر گیٹ کھولنے کا فیصلہ کیا۔ حکام اور ایرانی ذمہ داران کی موجودگی میں پاک ایران سرحدی گیٹ 0 پوائنٹ کو کھول دیا گیا۔ لیوز حکام کا کہنا ہے کہ دونوں جانب سے بات چیت کے بعد پاک ایران تفتان سرحد پر واقع 0 پوائنٹ گیٹ کو تجارت کے لیے کھولا گیا ہے۔ واضح رہے، پاک ایران تفتان دوستی گیٹ گزشتہ 6 ماہ سے بند تھا۔ 0 پوائنٹ گیٹ تجارت کے لیے بحال کر دیا گیا، اور اس کی خاص بات یہ ہے کہ 0 پوائنٹ گیٹ علاقے کے عوام کے لیے ایک ٹیکس فری گیٹ ہے۔ 0 پوائنٹ گیٹ اور دیگر 3 بارڈر پوائنٹس کی بندش کے خلاف علاقے کے باشندوں نے کئی بار احتجاج بھی کیا تھا۔ موٹر وے پولیس بھی کسی سے کم نہیں۔ موٹر وے پولیس کا مثالی کارنامہ 4 رکنی گروہ شہری کو اغوا کر کے سکھڑ لے جا رہا تھا، جس پر موٹر وے پولیس نے کیا کیا، ملاحظہ کرتے ہیں اس رپورٹ میں۔ موٹر وے پولیس بھی کسی سے کم نہیں۔ موٹر وے پولیس کا مثالی کارنامہ 4 رکنی گروہ شہری کو اغوا کر کے سکھڑ لے جا رہا تھا۔ جام شور اور ٹول پر تعینات موٹر وے پولیس نے سنیپ چیکنگ کے دوران مغوی کے شور مچانے پر موٹر وے پولیس چوکنا ہو گئی۔ ملزمان نے بیریئر توڑ کر فرار ہونے کی کوشش کی، جس کے دوران مغوی گاڑی سے نکل کر موٹر وے پولیس کے پاس پہنچ گیا اور ملزمان فرار ہو گئے۔ اس موقع پر موٹر وے پولیس کا کہنا تھا کہ عوام کی جان و مال کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ میں اس کام کے سلسلے میں گلشن میں حدید آیا ہوا تھا، واپس جب گھر جانے کے لیے میں نکلا تو کچھ لوگوں نے مجھے وہاں پہ اپروچ کیا اور مجھے انہوں نے گاڑی کو بائک لگا کے ان کو روکا مجھے، اور ہاتھ میں گنز وغیرہ تھی، اور مجھے وہاں سے انہوں نے کڈنیپ کیا۔ 1-2 گھنٹے گھمانے کے بعد مجھے دوبارہ موٹر وے پہ لے کے آئے، اور موٹر وے پہ لا کے M9 پہ لائے ہیں، لنک روڈ سے لے کے۔ تو M9 پہ لانے کے بعد کافی 1-2 گھنٹے چلنے کے بعد جام شورو کا ٹول پلازا ہے، وہاں تک مجھے ساتھ لے کے آئے۔ شہری کا کہنا تھا کہ میں موٹر وے پولیس کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے بر وقت کارروائی کی۔ پولیس نے میرے ساتھ کافی موٹر وے پولیس والوں نے کافی میرے ساتھ ہیلپ آؤٹ کیا، اور آگے ناکہ میں سب لوگوں کو بتایا، اور مجھے پھر یہاں پہ ان کے ساتھ واپس لے کے آئے ہیں، اور میرے ساتھ کوپریٹ کیا ہے انہوں نے، اور گھر میں سب کو بتایا ہے، اور انہوں نے سارا بہت اچھا میرے ساتھ معاملہ کیا۔ تھینک یو۔ موٹر وے پولیس اہلکاروں کی بہادری اور بر وقت کارروائی دیگر موٹر وے پولیس اہلکاروں کے لیے ایک مثال ہے۔ تیمور شکیل، ٹیلی نیوز، کراچی۔ رپورٹ اپنے جانی ٹیلن نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز۔